बड़े हुए हैं। और हाथ से नाचे हैं, सुनिए और ईमानदार रखिए। कोई तो बोले खुदा ने जिसको नहीं दिया है नबी का सदका। कोई तो बोले जिसे खुदा ने नहीं दिया है नबी का सदका। हमारे बच्चे तो मुस्तफा के, हमारे बच्चे तो मुस्तफा के, ये टुकड़े खाकर बड़े हुए हैं। हमारे बच्चे तो खाते हैं सरकार का बोले, हमारे बच्चे तो मुस्तफा के, हमारे बच्चे तो मुस्तफा के, ही टुकड़े खाकर बड़े हुए हैं, बड़े हुए हैं। हमारे बच्चे तो मुस्तफा के, ही टुकड़े खाकर बड़े हुए हैं। और कई हजूर की मेराज को नहीं मानते, शायर उनके लिए एक शेर का है के नबी के दुश्मन तो चांद से भी कहीं है आगे पहुंचने वाले, मगर है मेरा जिके जुमकर वो अपनी जिद पे अड़े हुए हैं। मगर है मेरा के जो मुड़कर वो अपनी जिद पे अड़े हुए हैं। हमारे आका तो अपने रुतबे हाथ बुलंद के कर दिए, हमारे आका तो अपने रुतबे में सबसे आगे बड़े हुए हैं, बड़े हुए हैं। हमारे आका तो अपने रुतबे में सबसे आगे बड़े हुए हैं। करीम आका ने पाल रखी, करीम आका के एक टुकड़े ने पाल रखी है सारी दुनिया। जबी तो शाहो गदा तमामी, जबी तो शाहो गदा तमामी, उन्हीं के दर पे पड़े हुए हैं, पड़े हुए हैं। हमारे आका तो अपने रुतबे में सबसे आगे बड़े हुए हैं। नई नात जो पेश की है, एक और नात मिलकर के बाद दो शुक्राना पेश कर। अल्लाहुम्मा सल्ले अला सैयदिना व मौलाना मुहम्मदिन। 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 कमली वाले नु रब फरमाया, तू मेरा ते मैं तेरा सोनिया। कमली वाले नु
فرمایا تو میرا تے میں تیرا سونیا تینوں اپنا حبیب بنایا تینوں اپنا حبیب بنایا تینوں اپنا حبیب بنایا تو میرا تے میں تیرا سونیا تینوں اپنا حبیب بنایا تو میرا تے میں تیرا سونیا اور میرا رب سونا رب کی فرما رہے کہ ویکھ لے سونے تینوں عرشاں تے اسے لئی بلایا تینوں عرشاں تے اسے لئی بلایا تو میرا تے میں تیرا سونیا تینوں عرشاں تے اسے لئی بلایا تو میرا تے میں تیرا سونیا کملی والے رب فرمایا تو میرا تے میں تیرا سونیا مت دینی مینو پیاری بخش دیا گا سونیا ساری سونے ساری جس ویلے بھی اشارہ تیرا پایا جس ویلے بھی اشارہ تیرا پایا تو میرا تے میں تیرا سونیا کملی والے نو رب فرمایا میں تیرا تے تو میرا سونیا کہ میں بے گھر سب گھر نے تیرے عرش فرش تے تیرے ڈیرے تیرے گھر نوں ہی تیرے لئی سجایا تیرے گھر نوں ہی تیرے لئی سجایا تو میرا تیرا سونیا تیرے گھر نوں ہی تیرے نہیں سجایا تو میرا تے میں تیرا سونیا آخر پہ دعائیاں نعت کے لیے حکم ہے تو آج کی رات جو بھی دعا مانگی جائے وہ رد نہیں ہوگی انشاءاللہ قبول ہوگی مل کر میرے ساتھ پڑھیے ہاں